बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं आप बहरी आफियत होंगे। अल्लाह ताला आपको और आपके अहले खाना की हिफाज़त फरमाए। आज मेरी तबीयत नासाज थी लेकिन फिर भी मेरा दिल किया आज वीडियो शूट करूं। आज जुम्मा का दिन था और बड़ा ही बाबरकत दिन है। इस दिन आज के दिन में तारीख़ी दिन है क्योंकि आज आ गया सूफिया मस्जिद में पहली नमाज जुम्मा अदा की गई तकरीबन 86 साल के बाद, जब अतातुर्क ने मस्जिद को म्यूज़ियम में तब्दील करने का फ़ैसला किया। आज कुस्तुनतिनिया और इस्तांबुल में जश्न मनाने का दिन है। आलम इस्लाम में जश्न का दिन है। आज हम बात करेंगे वीडियो में, जो वीडियो हमारी मैं आगे पोस्ट करने वाला हूँ उसमें जनाब रजब तैयब अर्दगान साहब ने तिलावत कर रहे हैं बड़े खूबसूरत अंदाज में, और ऐसा हुक्मरान मैंने आज तक नहीं देखा। अल्लाह ताला पाकिस्तान को भी ऐसा हुक्मरान अता फरमाए। अल्लाह ताला तमाम आलम इस्लाम को सदर उस्मानिया जैसा रूज अता फरमाए, क्योंकि उसमें सुल्तान अब्दुल हमीद सुल्तान जो लोग उन्होंने काम किए, उन्होंने इस्लाम की सरबुलंदी के लिए काम किया। या अल्लाह दोबारा हमें उस्मानी सल्तनत का उरूज देखना नसीब फरमा। और मुझे तो लग रहा है कि वो जानशीन हैं उस्मानी सल्तनत के रजब तैयब अर्दगान साहब, अल्लाह उनको बारहा खिदमत करने की तौफीक अता फरमाए। उसके हम देखते हैं वो वीडियो, उसके बाद उस पर व्यू करेंगे। तो वीडियो देखते हैं, सो लेट्स वॉच वीडियो। उसके बाद हम मिलते हैं वीडियो देखने के बाद। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين। वीडियो हमने देख ली, इसके बाद हमने इसमें आप देखें वो कैसे किस एक्शन अंदाज से तिलावत कर रहे हैं और कुरान पाक पढ़ रहे हैं। और मैं मुआवजा करता हूँ हमारे हुक्मरान में और उन हुक्मरानों में कि जो हमारे हुक्मरान हैं, इसमें हमारे कुछ बंदे हैं, मैं नाम नहीं मेंशन करना चाहूँगा, उनको सूरह इखलास तक की तिलावत नहीं करनी आई। आपके वज़ीर ख़ारजा हैं, आपके कानून दान हैं मशहूर मरूफ, आपके हालिया सबसे बड़े अहदेदार हैं पाकिस्तान के, उनको लफ्ज़ खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ुबान से अदा करना नहीं आया। तो ये फ़र्क होता है लीडर में और एक आम सियासतदान में। वो इस्लामी सल्तनत का सितारा है, उफ़क़ पे बुलंद होता हुआ सितारा है, जो इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान को और तुर्की को एक अच्छी राह पर ले जाए, आलम इस्लाम की खिदमत करने की तौफीक अता फरमाए। इसके बाद दूसरी वीडियो है, वो वीडियो सूफिया कराम का तरीका है। उसमें आज जुमे के दिन में सूफिया कराम, वहाँ के जो उलमा कराम हैं, नाराह तकबीर कलमा तौहीद की सताएँ बुलंद करते हुए ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाएँ बुलंद करते हुए अपने हाथों में अपने बानी उस्मान के वालिद अर्तुगल गाजी, फिर सुलेमान के उनका काई परचम पकड़े हुए आ रहे हैं। ये वो लोग हैं जो अपनी बाकियात नहीं भूले। ये वो लोग हैं जितना 80-86 साल जुल्म के बाद भी इस्लाम से मोहब्बत नहीं भूले। ये इन लोगों की अज़मत को सलाम है। और इसमें पिक्चर्स भी हैं हमारे पास आगे सूफिया मस्जिद की, वो भी आगे पोस्ट कर रहा हूँ। वीडियो भी देखते हैं, तो पहले वीडियो देखते हैं, उसके बाद वीडियो पे व्यू करेंगे, फिर इंशाअल्लाह आपको पिक्चर्स भी व्यू करेंगे। तो वीडियो हमने देख ली। वीडियो में माशाल्लाह वो सूफिया कराम कलमा तैयबा पाक की
صدا بلند کرتے ہوئے ورد کرتے ہوئے پہلی نماز جمعہ 86 سال بعد کے لیے آ رہے ہیں۔ اب یہ جو ٹائم ہے مجھے کہنا چاہیے تھا کہ سعودی عربیہ، ایران، عراق، ملیشیا، انڈونیشیا سب اسلامی ممالک ہیں، ان لوگوں کو ایک بیان دینا چاہیے تھا، لیکن انہوں نے بیان نہیں دیا۔ تفرقہ بازی سے ہٹ کر عظیم سنیت کی یاد پیدا کی ہے رجب طیب اردگان نے اور ان علماء کرام نے۔ اور ایک اور واقعہ میں نے بات آپ سے کرنی تھی کہ 3 دن جب اعلان کیا گیا ترکی کی اعلیٰ سرکاری عدالت اور جناب رجب طیب اردگان مرز مجاہد کی طرف سے کہ ہم ہاگیا صوفیہ میوزیم کو مسجد میں کنورٹ کرنے والے ہیں، مسجد کا درجہ بحال کرنے والے ہیں عبادت کے لیے، تو فرینچ پریزیڈنٹ تھے، انہوں نے فرانس اور پیرس میں تقریباً ترک سکول بند کرنے کا اعلان کر دیا۔ تو اس کے آدھے گھنٹے کے اندر جناب مرد مجاہد رجب طیب اردگان صاحب نے بھی 70 سکول برانچیں تھیں فرینچ سکولوں کی جو ترکی کے اندر ہیں، ان کو بند کرنے کا اعلان کر دیا گیا۔ اس کے فوری 15 سے 20 منٹ کے بعد فرینچ پریزیڈنٹ نے معافی مانگی۔ وہ اردو میں کہتے ہیں لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے، تو پنجابی جاندے نے ایندا پیر ڈنڈا ہی ہے، تو جنہیں ڈنڈا ویکھنا ہوئے ڈانگ ویکھی ہوئے وہ بندہ فوری من جاتا ہے۔ ہوں تو ڈنگر بھی ڈانگ نال من جاندے نے، تے نیلے کو دیلا ٹڈ فور ٹیڈ، جو جیسا کرے اس کو ویسا جواب دو تو آپ کامیاب ہو سکتے ہو۔ یہ اس واقعے کا نچوڑ ہے۔ تو میں بہت خوش ہوں آج کی اس انسیڈنٹ پہ جو ماشاءاللہ ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ آل پاکستان کو اور ترکی کو عالم اسلام کا ستارہ بنائے، ان کو افق پہ نمائندگی عطا فرمائے اور ہمیں پاکستان کو اچھا حکمران عطا فرمائے۔ اگر دیا ہے تو کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ جو لیبل ہے نا ایمانداری والا، ایماندار ہوں، کلا بندہ ایماندار ہوئے تو باقی بندے بے ایمان ہون تو ایمانداری نہیں چلتی۔ جناب تسی بے ایمانی کر لو تو تسی بھی لوا لو لیبل کہ اسی بے ایمان ہاں۔ اگر تسی کام کرنا ہے تو ایمانداری نال کام کرو۔ تو پنجابی گل ذرا ہو گئی ہے تو میں معافی چاہنا، کیونکہ میرے لگتا کہ دوست اردو والے بھی بہت ہے نے تو پنجابی بھی ساری زبان ہے۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے۔ باقی اللہ حافظ، ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تو اسٹے ٹیونڈ اینڈ کیپ واچنگ اس۔